Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, you are welcome and be excited. आज हम बहुत बढ़िया लेसन शुरू करने जा रहे हैं. And the title of our lesson for today is WTC attack, World Trade Center attack, known as 9/11 and Operation Enduring Freedom. पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे ताकि हमें लेसन समझने में आसानी होगी कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर क्या होता है, 9/11 क्या होता है, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम क्या होता है और इसका पर्पस क्या था, इस हमले का पर्पस क्या था. तो आप ज़रा तवज्जो रखिएगा, गौर से देखिएगा. जो इमेजेस इस पे आएंगे तो आपको हेल्प करेंगे लेसन को समझने में. तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर WTC क्या होता है. असल में जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर एक बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स 7 बिल्डिंगों पर मुश्तमिल था. फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट ऑफ लोअर मैनहट्टन न्यूयॉर्क में. इसकी शुरुआत अप्रैल 4, 1973 में हुई थी और 2001 में ये तबाह हुआ. इसके बाद 9/11. हमारे यहाँ जो लिखने का तरीका राइज है, हम पहले डेट को लिखते हैं फिर मंथ को लिखते हैं, लेकिन अमेरिका में थोड़ा मुख्तलिफ है. वो पहले मंथ को लिखते हैं फिर डेट को लिखते हैं. इस लिहाज से सितंबर 11 का जो डेट है उसको पहले उसका मंथ लिखा जा रहा है, दैट्स 9, और उसके बाद डेट लिखा जाता है, दैट्स 9/11. असल में ये 9/11 हिस्ट्री में एक वो चीज़ याद दिलाता है जो अमेरिका में मंगलवार के रोज़ सितंबर 11, 2001 को रोनमा हुआ कि 4 कोऑर्डिनेटेड अटैक्स 19 हाईजैकर्स ने किया. ठीक 8 बजे 46 मिनट से 10 बजे 29 मिनट के दरमियान ये अटैक्स हुए. उसके बाद OEF, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम, ये ऑफिशियल नेम है उस ऑपरेशन का जो US गवर्नमेंट ने ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के हिस्से से अफगानिस्तान में शुरू किया. 7 अक्टूबर 2001 को 9/11 के रेस्पॉन्स में इसको शुरू कर दिया गया. इसकी अनाउंसमेंट जॉर्ज W. बुश ने की, जो उस वक्त बरसर इख्तिदार अमेरिका में एज प्रेसिडेंट था. व्हाट वाज द पर्पस ऑफ दिस ऑपरेशन? इस ऑपरेशन का मकसद था कि तालिबान को रोकना. किस चीज से रोकना? कि तालिबान ने अल कायदा को अफगानिस्तान में पनाह दे कर रखी थी, उस चीज से उन्हें रोकना. अल कायदा अफगानिस्तान में डेरा डाले हुए थे और वो वहां से अपनी सरगर्मियां कर रहे थे. क्योंकि तालिबान गवर्नमेंट 1996 में तालिबान गवर्नमेंट वहां पर वजूद में आ गई और उनकी गवर्नमेंट 2001 तक रही. अल कायदा का सरपरस्त ओसामा बिन लादेन कौन शख्स था, इसको हम पहले जानने की कोशिश करेंगे. ओसामा बिन लादेन की पैदाइश मार्च 10, 1957 में हुई है, रियाद, सऊदी अरबिया में. उसका पूरा नाम ओसामा बिन मोहम्मद बिन आउद बिन लादेन था. अल कायदा का वो फाउंडर था. असल में वो यमन का सिटीजन था 1994 तक. उसके बाद उसको किसी मुल्क की शहरियत हासिल नहीं थी. वो एक बहुत बड़े और अमीर घर से ताल्लुक़ रखता था. उसको सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल थी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री उसको हासिल थी. उसने कॉलेज को 1979 में को खैराबाद किया और उसने ये सरगर्मियां शुरू कर दी. 11 सितंबर 2001
मंगलवार के रोज 4 सवारियों के एयरलाइंस जो नॉर्थ ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स से निकले और उनको कैलिफोर्निया जाना था, लेकिन उनको हाईजैक किया गया। 19 हाईजैकर्स ने उसको हाईजैक किया। उन सबों का ताल्लुक मुख्तलिफ अरब ममालिक से बताया गया। उन्होंने उनको सीधे तौर लिया और यूनाइटेड स्टेट्स में उनको 3 बिल्डिंग्स के साथ टकराया। एंड द टारगेट्स बिल्डिंग्स वायर, सबसे पहले जो उन्होंने टारगेट बना लिया न्यूयॉर्क में ट्विन टावर्स को, जो आप इमेज में देख सकते हैं, 2 ट्विन टावर्स को। न्यूयॉर्क में उन्होंने नॉर्थ और साउथ टावर्स को, जिनको ट्विन टावर्स के नाम से भी जाना जाता है, निशाना बनाया, नोन एज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। 2 प्लेन्स ने उनके साथ टकराया। फर्स्ट प्लेन अमेरिकन एयरलाइन फ्लाइट 11, सेकंड प्लेन यूनाइटेड एयरलाइंस फ्लाइट 175, और उन दोनों प्लेन्स ने उनके साथ टकराया और ये दोनों टावर तबाह हो गए। दूसरा हमला जो था अर्लिंगटन वर्जीनिया में वो हुआ। वहां पर जो पेंटागन की बिल्डिंग है, हेडक्वार्टर वो यूनाइटेड स्टेट्स डिफेंस डिपार्टमेंट की है। तीसरे प्लेन ने अमेरिकन एयरलाइंस फ्लाइट 77 उनके साथ जाके टकराया और उसको तबाह किया। तीसरा हमला जो हुआ पेंसिल्वेनिया में हुआ, कैपिटल बिल्डिंग ऑफ यूएस कांग्रेस। चौथा प्लेन जो यूनाइटेड एयरलाइंस फ्लाइट 93, वो उसने पहले उड़ान शुरू किया वाशिंगटन डीसी की जानिब, लेकिन पेंसिल्वेनिया के मैदानों में स्टोनी क्रीक टाउनशिप में वो गिरकर तबाह हो गया। उसमें बताया जाता है कि 40 मुसाफिर उसमें सवार थे। उन मुसाफिरों ने उन हाईजैकर्स के साथ हाथापाई की और उस हाथापाई में एक दंगल सी मच गई, जिसकी वजह से वो प्लेन का कंट्रोल खो बैठे और ये प्लेन क्रैश हो गया। इन अटैक से न सिर्फ अमेरिका बल्कि पूरी दुनिया हिल गई। कोई 2977 या 2996 अफराद इन अटैक्स में मारे गए, 25,000 लोग जख्मी हुए, $10 बिलियन का इंफ्रास्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी खत्म हो गई। इन हमलों का कंपेयर ब्रिटिश बर्निंग ऑफ वाशिंगटन डीसी जो 1814 में हुआ और जापानीज अटैक ऑन पर्ल हार्बर जो 1941 में हुआ के साथ किया गया। ब्रिटिश बर्निंग ऑफ वाशिंगटन, ये वाक़ा अगस्त 24, 1814 में रोनमा हुआ, जब अमेरिकी फौज को बैटल ऑफ ब्लेडेंसबर्ग में ब्रिटिश फोर्सेस ने शिकस्त दी। ब्रिटिश फोर्सेस को मेजर जनरल रॉबर्ट रॉस उस वक्त क़यादत कर रहा था। उसने बहुत सारी बिल्डिंग्स को आग लगा दी, उनमें व्हाइट हाउस भी शामिल है। तब उसे प्रेसिडेंशियल मैंसन कहा जाता था, कैपिटल बिल्डिंग, और उसमें बाकी गवर्नमेंट की फैसिलिटीज भी मौजूद थी। इसके बाद जो दूसरा जापानीज अटैक ऑन पर्ल हार्बर इन 1941, उसके साथ इस वाक़े की 9/11 को उसके साथ तशबीह दी गई। वो भी एक सरप्राइज अटैक था यूएस नावल बेस पर। पर्ल हार्बर पे वो अटैक हुआ था। जापान ने 2 घंटों तक वहां पर बमबारी की है। कोई
18 شپس یا 21 شپس وہاں پہ موجود تھے، ان کو یا تو ڈبو دیا گیا یا ان کو برباد کیا گیا، اور کوئی 2403 لوگ وہاں پہ مارے گئے۔ اس وقت امریکہ کا پریزیڈنٹ فرینکلن ڈی روزویلٹ تھا، اس نے ایک ڈکلیریشن اس کے بعد سائن کر لی، اور اس ڈکلیریشن کے سائن کرنے کے ساتھ ہی امریکہ دوسرے عالم کی جنگ میں جاپان کے خلاف شامل ہو گیا۔ 9/11 کو اس کے ساتھ ان دو واقعات کے ساتھ تشبیہ دی گئی، کیونکہ یہ امریکہ کی ہسٹری میں 9/11 ایک بہت خوفناک اٹیک تصور کیا جاتا ہے۔ جب سے امریکہ 1776 سے بنا، اور اس واقعے کے بعد 20 ستمبر 2001 کو یونائٹڈ نیشنز گورنمنٹ کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آ گیا کہ 9/11 کے اٹیکس کے پیچھے اسامہ بن لادن کا ہاتھ ہے، اور یہ حملہ امریکہ کی ہیجمونی کو بالکل ایک چیلنج تھا۔ 5 نکات پر مشتمل ایک الٹیمیٹم طالبان کو دیا گیا، اور اس الٹیمیٹم کا پہلا جو ان 5 نکات میں سے جو پہلا نکتہ تھا کہ وہ یہ تھا کہ القاعدہ کے تمام لیڈران کو امریکہ کے حوالے کیا جائے، لیکن طالبان نے ثبوت مانگے، کچھ شرائط ان کی جانب سے آ گئے، امریکہ نے ان کو مسترد کیا، امریکہ نے جو شرائط لگائے طالبان نے ماننے سے انکار کیا۔ ہوا کیا؟ کوئی نیگوسیشن نہیں ہوئی، شرط اور شرائط بالکل طے نہ ہو سکے، چونکہ بن لادن افغانستان میں موجود تھا 1996 سے۔ اس کو اس وقت ناردرن الائنس کے لیڈر عبدالرب رسول سیاف نے دعوت دے کر افغانستان لایا تھا۔ اس نے وہاں پہ طالبان کے فائٹرز کو ٹرین کیا، ان کو کہا جاتا تھا 055 بریگیڈز۔ پریزیڈنٹ جارج بش اس وقت برسر اقتدار تھا۔ جب مذاکرات ناکام ہوئے تو اس نے آپریشن انڈیورنگ فریڈم شروع کرنے کے احکامات صادر کیے۔ تو اس طرح اکتوبر 7 2001 کو القاعدہ اور طالبان کے خلاف افغانستان میں گلوبل وار اور ٹیرر کے حصے کے طور پر آپریشن انڈیورنگ فریڈم شروع ہوا، اور اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد تھا کہ طالبان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانا، ان کو ختم کرنا تھا، اس کو نیٹ ورک کو ان کے نیٹ ورک کو ختم کرنا تھا۔ سب سے پہلے شروعات حملے کی USA اور برطانیہ فورسز نے کی۔ طالبان کی گورنمنٹ کو گرا دیا گیا، اور سب سے مطلوب افراد جو تھے وہ اسامہ بن لادن اور ملا عمر تھے، چونکہ ملا عمر ہیڈ آف دا گورنمنٹ بھی تھا ان افغانستان، اسی کی حکومت تھی وہاں پہ۔ اور اس کے ساتھ ہی امریکہ نے دنیا بھر میں پکڑ دکڑ شروع کر دی، لوگوں کو مختلف مقامات سے گرفتار کیا گیا، شکوک کی بنیاد پر انہیں گرفتار کیا گیا، ان کو ان کے ممالک جن ممالک سے وہ تعلق رکھتے تھے ان کو بالکل اس کی کوئی خبر نہ تھی، اور ان کو بہت سارے گرفتار شدگان کو گوانتانامو بے پہنچا دیا گیا، جو کہ USA ناول بیس ان کیوبا ہے، اور ان پرزنرز کو وہاں پہ کوئی پروٹیکشن انٹرنیشنل لا کی نہیں تھی، کوئی سہولیات ان کو انٹرنیشنل لا کے لحاظ سے جو سہولیات ایک پرزنر کو ہونی چاہیے تھی ان کو وہ نہیں پہنچائی گئی۔ دوسرا چیز، امریکن لا کے لحاظ سے بھی جو ان کو پروٹیکشن ملنی تھی ان کو نہیں ملی، اپنے ملک کے لحاظ سے جس ملک سے وہ تعلق رکھتے تھے ان کے قانون کے لحاظ سے جو پروٹیکشن کو ملنی تھی نہیں ملی، کوئی سہولیت ان کو دستیاب نہیں تھی۔
That was total violation of human rights. بین الاقوامی قانون کی دجیاں اڑا دی گئی. یہ ایک امریکہ نے پوری ہیجمونی بلکہ بربریت کا ایک ثبوت وہاں پہ پیش کیا. اتنا ہی نہیں بلکہ ریپرزنٹیٹیوز آف یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشنز ان کو بھی ان سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. چونکہ یہ لڑائی دنوں مہینوں میں تو ختم نہیں ہوئی، یہ لڑائی طویل ہوتی گئی. جو موسٹ وانٹڈ افراد بن لادن اور ملا عمر تھے وہ امریکہ کے ہاتھوں تو نہیں آتے تھے، لیکن ایک اس دوران اکتوبر 9 2004 میں افغانستان میں الیکشن ہوئی. حامد کرزائی وہاں پر پریزیڈنٹ الیکٹ ہوا. فرسٹ ڈائریکٹ الیکشن وہ تھا. اسامہ بن لادن کو امریکہ نے بالآخر مئی 2011 فرسٹ اینڈ سیکنڈ ڈیٹ کی درمیانی رات کو، رات کے کوئی 1 بجے ایک اسپیشل آپریشن میں جو کہ یو ایس ناول اسپیشل وارفیئر ڈیولپمنٹ گروپ نے انجام دیا، مار گرایا. اس آپریشن کا نام آپریشن نپچون سپیئر دیا گیا. یہ ایک معمہ بنا ہوا ہے. اسامہ بن لادن کیسے مارا گیا اور کہاں پر پھینکا گیا. بالآخر دسمبر 28 2014 میں پریزیڈنٹ باراک اوباما نے اعلان کر دیا کہ آپریشن انڈیورنگ فریڈم اختتام کو پہنچا. تب سے اب تک جہلم اور گنگا میں بہت پانی بہ چکا تھا. کوئی آپریشن 13 سال 2 مہینے اور 3 ہفتوں تک رہا، اور اس آپریشن کے بعد او ای ایف آپریشن فریڈم سینٹینل کو جاری رکھا گیا. اس طرح آپریشن انڈیورنگ فریڈم اختتام کو پہنچا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس طرح ہم نے آج ایک خوبصورت انفارمیشن شیئر کی ہے related to our today's topic, that's World Trade Center known as 9/11 attack and Operation Enduring Freedom. امید ہے کہ آپ نے اس کو انجوائے کیا ہوگا. بہت بڑھیا انفارمیشن تھی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہمارا جو نیکسٹ لیسن ہوگا آپریشن ڈیزرٹ اسٹارم پوسٹ گلف وار، ضرور اس کو واچ کریے گا. السلام علیکم.